सूरह ताला के आयत नंबर 9 में अल्लाह पाक फरमाते हैं फ़ज़क्किर इन नफ़अति ज़िक्रा। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नसीहत कीजिए अगर नसीहत का फ़ायदा हो। आयत मुबारका में लफ्ज़ जो फ़ज़क्किर आया है, हम देखते हैं कि पूरे कुरान पाक में ये लफ्ज़ हमें बार बार जो है वो दिखाई देता है। कभी आप अलैहिस्सलाम को कहा जाता है कि नबी अलैहिस्सलाम आपने नसीहत करनी है, कभी कुरान को बज़ाते ख़ुद जो है वो एक नसीहत कहा जाता है। लेकिन इस आयत मुबारका में अल्लाह पाक फरमाते हैं फ़ज़क्किर, आप नसीहत कीजिए। किसको कीजिए ये नहीं बताया जा रहा। तो मुफ़स्सिर किराम ये फरमाते हैं कि इसका बहुत खूबसूरत नुक्ता ये है कि नबी आपका काम सिर्फ सुनाना है। सामने वाला सुन रहा है नहीं सुन रहा है, उसका रवैया कैसा है, लो वो लापरवाह है, वो आपकी बात को तवज्जो देगा नहीं देगा, ये सब बातें मैटर नहीं करती। आपका काम सिर्फ नसीहत करना है। अब यही नुक्ता जो है हमें आज की ज़िंदगी में भी बहुत समझ आता है कि जब हम किसी को कोई बात सुनाना चाहते हैं, चाहे वो दीन की बात है या अपनी ज़ात की बात है, हमारा सबसे बड़ा मसला ये होता है कि सुनेगा कौन, मानेगा कौन। लिहाजा ये आयत मुबारका ये कह रही है कि अगर हम सामने वाले के रवैये को देखते रहें कि पता नहीं वो लोग सुनते हैं कि नहीं सुनते, वो मानेंगे कि नहीं मानेंगे, फिर तो सारी ज़िंदगी कोई इंसान किसी को सुना ही नहीं सकता है। लिहाजा इंसान का अपना काम है कि वो अपनी तरफ का काम किए जाए। हमारा काम है कि हमने कुरान सुनाना है। अब किसके दिल में कुरान कैसे जाएगा, किस तरह जाएगा, अल्लाह पाक किसी तक कैसे पहुंचाएंगे, किसके दिल में कैसे डालेंगे, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का काम है। अब जब नबी अलैहिस्सलाम मक्का के काफिरों को कुरान सुनाते हैं तो वो तो नहीं सुनना चाहते हैं। कुरान में आता है कि वो अपने कानों में उंगलियां ठोंस लेते हैं, कभी आता है कि वो कपड़े से अपने सर को लपेट लेते हैं, तो वो तो एराज़ कर रहे हैं। तो क्या नबी अलैहिस्सलाम के रवैयों को देखे ये कह दें कि भाई ये तो नहीं सुनते। लेकिन मुसलसल आपने 13 साल जो है मक्का के काफिरों को अल्लाह का कुरान सुनाया है। तो इससे यही बात हमें समझ आती है कि सामने वाले को नहीं देखना चाहिए कि वो कैसा है, हमारा काम यह है कि हमने सुनाते रहना चाहिए। फिर जब एक इंसान ये इरादा कर लेता है कि मैंने दूसरे को नसीहत करनी है, मैंने उसको सुनाना है, तो सवाल ये पैदा होता है क्या सुनाया जाए। सबसे बेहतरीन नसीहत क्या है जो किसी दूसरे इंसान को की जाए। तो इसी आयत मुबारका में ज़िक्र लफ्ज़ दोबारा आया है, मगर अलिफ लाम के साथ आया अज़्ज़िक्रा। इससे मुराद जो है कुरान पाक है कि ख़ास ज़िक्र, कि किसी को नसीहत करने के लिए सबसे बेहतरीन ज़िक्र जो है वो अल्लाह पाक की किताब है। अगरचे अहले इल्म ये फरमाते हैं कि बाकी ज़राए भी हैं दूसरों को नसीहत करने के और सब इफ़ेक्टिव हो सकते हैं, लेकिन क्या अल्लाह पाक के कलाम से ज़्यादा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बात से ज़्यादा भी कोई कलाम ऐसा हो सकता है जो सामने वाले के लिए नसीहत से भरपूर हो। जो अल्लाह अपना विज़न कुरान पाक में बयान करते हैं, अपनी सोच बयान करते हैं, या जिस अंदाज से अल्लाह पाक कुरान पाक में इंसान को समझा रहे हैं, क्या उससे बेहतर भी किसी और का अंदाज़ हो सकता है किसी को बात समझाने का। लिहाजा जिस इंसान के दिल में ये जज्बा है कि मैंने कोई अच्छी बात या खैर की बात दूसरे तक पहुंचानी है, तो उसके लिए सबसे बेहतरीन ज़रिया अल्लाह पाक की किताब है। गोया कि हम अपनी ज़ुबान में यूँ कह दें कि सिलेबस बना हुआ है, वो सब अरेंज हुआ है, सिर्फ हमने उसको डिलीवर करना है आगे। इसी बात को आयत मुबारका में यूँ बयान किया गया है कि इन नफ़अत ज़िक्रा, कि अगर ये कुरान वाकई ही कोई नफ़ा देने वाली किताब है तो इससे नसीहत कीजिए। अब इन जो है वो शर्तिया के मानों में आता है। तो क्या ये कहा जा रहा है कि नबी अगर आपको यकीन है तो फिर आप इस किताब से नफ़ा दीजिए लोगों को? नहीं, बल्कि यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि यकीनी तौर पर नबी यही बेहतरीन ज़रिया है किसी को नफ़ा देने का, लिहाजा इसी किताब से हमने लोगों को नफ़ा पहुँचाना है। गोया बाज़ अहले इल्म इस आयत मुबारका को यूँ भी बयान करते हैं कि अगर तुम्हें इतना यकीन है और तुम्हें वाकई ही यकीन है कि ये किताब बेहतरीन नफ़ा देने वाली किताब है, तो फिर तुम इसकी दावत देते क्यों नहीं हो? जिसके बारे में तुम्हें यकीन है फिर तुम इसको फैलाते क्यों नहीं हो? फिर इस आयत मुबारका का एक और हुस्न इन नफ़अत ज़िक्रा से, कि अगर ये नसीहत वाकई ही नफ़ा देती है तो इसको आगे दूसरों को भी सुनाना है। तो इंसान को किसी चीज़ के नफ़े का कब पता चलता है? जब उस चीज़ से आपको ख़ुद फ़ायदा होता है। तो हम ये कहते हैं कि मुझे इससे बहुत फ़ायदा हुआ है, आप भी इस चीज़ को इस्तेमाल करें, या ये इदारा बहुत अच्छा है, आप इस इदारे में जाके पढ़ें। या हम किसी इंसान के बारे में कहते हैं ये बड़ा अच्छा इंसान है, इसने मेरा ये काम कर दिया है, आप भी जाके इससे अपनी बात कहें। वो फ़ायदा जो पहले आपको अपनी ज़ात को पहुँचता है, फिर वो फ़ायदा आप दूसरों को पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो पहले कुरान ये आपकी अपनी ज़ात को नफ़ा देता है, फिर आपकी ज़ात के साथ ही दूसरे लोगों को नफ़ा देता है। हम देखते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात सबसे ज़्यादा कुरान पाक से असर लेने वाली ज़ात थी, और यही वजह है कि फिर आप अलैहिस्सलाम के कुरान ने दूसरे लोगों को भी मुतासर किया। लिहाजा हर कुरान सिखाने वाले का सबसे बेहतरीन अंदाज या सोच ये होनी चाहिए कि पहले इस कुरान से मुझे हिदायत मिले, पहले इस कुरान से मुझे नफ़ा मिले, फिर मेरी ज़ात से आगे हज़ारों लाखों लोगों को नफ़ा मिले।
اس لیے اہل علم بڑی پیاری بات فرماتے ہیں کہ جو بات آپ کو خود متاثر نہیں کرتی نا، وہ آپ دوسرے کو بھی نہیں متاثر کروا سکتے، یا جس بات کو آپ خود اپنے دل کے ساتھ بیان نہیں کرتے وہ کسی دوسرے کے دل کے اوپر بھی اثر نہیں کرتی۔ تو گویا کہ قرآن پہلے میرے دل کو ہٹ کرتا ہے، پہلے وہ میرے دل کو متاثر کرتا ہے، پہلے وہ مجھے ہدایت اور مجھے نفع دے کے جائے گا، پھر اس کے بعد میری ذات سے آگے دوسرے لوگوں تک جائے گا۔ تو ہم جتنے لوگ بھی جو قرآن سیکھنے سکھانے کے سلسلے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ہمیں ہمیشہ اللہ پاک سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پہلے یہ قرآن میری ذات کو نفع دے، ہاں، اور پھر میری ذات کو ایسا بنا دے کہ جو ہزاروں لوگوں کے لیے نفع کا باعث بن جائے۔ پھر اس آیت مبارکہ کے ایک اور بہت ہی خوبصورت پہلو کہ ان نفعات ذکرہ، کہ یہ قرآن جو ہے نصیحت نفع دینے والی ہوتی ہے۔ جب آپ علیہ السلام مکہ کے کافروں کو قرآن سنا رہے تھے اور آپ ان کا تمسخر، ان کا ہنسی مذاق اور ان کی بدتمیزی دیکھتے تھے، تو ہو سکتا تھا کہ نبی علیہ السلام کے دل میں یہ خیال آئے کہ یہ لوگ تو میرا قرآن سنتے نہیں ہیں۔ لیکن اللہ پاک کیا فرماتے ہیں کہ میں جہر کو بھی جانتا ہوں، یخفا کی بات کو بھی جانتا ہوں کہ نبی ابھی یہ چند لوگ جو آپ کے سامنے ہیں یہ آپ کا قرآن نہیں سنتے ہیں، مگر میں جو دیکھ رہا ہوں کہ آنے والے وقت میں ہزاروں انسانیت ایسی ہے جو آپ کا قرآن سنے گی، اور قیامت تک یہ قرآن زندہ رہے گا، آپ کی نصیحتیں جو ہیں وہ، آپ کی دعوت جو ہے وہ زندہ رہے گی۔ تو اس وقت تو بہت تھوڑے لوگ تھے جو نبی علیہ السلام کا قرآن سنتے تھے۔ آج آپ دیکھیں کہ لاکھوں امت ایسی ہے جو نبی علیہ السلام کا قرآن سنتی ہے۔ لہٰذا اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ ہمارا کام قرآن سنانا ہے۔ اب اس کو کہاں پہنچانا ہے، کس طرح پہنچانا ہے اور کن لوگوں تک پہنچانا ہے، یہ اللہ رب العزت کی ذمہ داری ہے۔ ہو سکتا ہے کہ بظاہر ہمیں ابھی سامنے سننے والے بہت تھوڑے نظر آ رہے ہوں، بہت لاپرواہ نظر آ رہے ہوں، لیکن ایسا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کسی انسان کی خدمت کو ضائع نہیں کرے گا اور آپ کے قرآن کو انشاءاللہ تعالیٰ دور تک پہنچائے گا۔ پھر ایک اور بڑی پیاری بات یہاں پہ مفسرین کرام جو فرماتے ہیں کہ قرآن کا سنانا جو ہے یہ بھی ایک لانگ ٹرم معاملہ ہوتا ہے، کیونکہ قرآن کو مائے مبارک کہا گیا ہے کہ آسمان سے پانی برستا ہے۔ تو ہم نے پچھلی سورہ طارق میں دیکھا کہ آسمان کا، قرآن کا اور پانی کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے۔ تو جس طرح سے پانی زمین کے اوپر جب برستا ہے تو ایک وقت لگتا ہے، پھر وہ زرخیز ہوتی ہے، پھر بیج اگتا ہے، پھر وہ کہیں جا کے اپنے ٹائم پہ فصل دیتی ہے۔ کوئی کام، کوئی کاروبار، کوئی بھی معاملہ ایسا ہو تو اس میں وقت چاہیے ہوتا ہے کہ وہ اپنی پیک تک جا سکے۔ اسی طریقے سے جب آپ قرآن کو سناتے ہیں تو اس قرآن سے جس کھیتی نے اگنا ہوتا ہے اور جس کے دل میں اس کھیتی نے اگنا ہوتا ہے اس کے لیے ایک وقت لگتا ہے، یہ ایک لانگ ٹرم کام ہوتا ہے۔ لہذا صبر سے اس قرآن کی خدمت کرتی رہنی چاہیے، اس کو سناتے رہنا چاہیے، پہنچانا اللہ پاک کا کام ہے۔ ہم پرانے زمانے کی بات نہیں کرتے، ہم آج کے دور کی بات بھی کرتے ہیں کہ ہم نے کتنے اخلاص والے لوگوں کو خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ جب وہ درس قرآن شروع کرتے تھے تو 1 2 لوگ، 5 10 لوگ ان کے حلقے میں بیٹھے ہوتے تھے، پھر آج الحمدللہ ہزاروں لاکھوں میں ان کی بات جاتی ہے۔ یہ بات بار بار بیان کرنے کو دل کرتا ہے کہ وہ مدینہ کی کچی بستیاں تھیں، صحابہ کرام کچے گھروں کے اندر بیٹھ کے جو اعمال کرتے تھے، کیا وہ یہ بات سوچتے تھے کہ ہمارے اعمال جو ہیں وہ لکھے جائیں گے اور پھر ایک وقت آئے گا وہ موبائلوں پہ اور یوٹیوب پہ اور گوگل پہ اور ان سب چیزوں پہ جو ہے وہ ہماری ہسٹری موجود ہوگی، ہمیں سنایا جائے گا؟ کتنے ممبر، کتنے محراب، کتنے خطبے ایسے ہیں جہاں ہمارے نام لے کے ہمارے ناموں کے تذکرے کیے جائیں گے۔ چلیں، صحابہ کرام تو بہت ہی اعلیٰ ہستیاں ہیں، ان کے بعد آنے والی وہ تمام نیک ہستیاں جو اپنی اپنی صدیوں میں دین کا کام کرتی رہی ہیں، کس گاؤں میں، ویرانے میں، دور دراز کچی بستیاں، کچے گھروں میں وہ لوگ یہ سب کام کرتے رہے، مگر آج تک وہ ہمارے درسوں میں زندہ ہیں، ہمارے خطبوں میں زندہ ہیں، ہماری مسجدوں میں زندہ ہیں، اور ان کے پاس کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی، وہ اپنے سادے زمانے میں سادے انداز میں کام کر کے چلے گئے، اور آج ہم ساری ٹیکنالوجی استعمال کر کے انہی کی باتوں کو آگے فارورڈ کر رہے ہیں۔ کیا یہ نفع نہیں ہے؟ اور یہ نفع کون پہنچا رہا ہے؟ کیا وہ خود یہ سوچ کے سب کچھ کر رہے تھے؟ نہیں، ہم تو پلان کرتے ہیں نا کہ ہم نے اب اگر فیس بک پہ بھی یہ کام کرنا ہے، ہم نے یوٹیوب پہ بھی یہ کام کرنا ہے، تو جتنے لوگوں تک پہنچ سکے تو میرے پاس تو ایک ذریعہ ہے، ان لوگوں کے پاس تو یہ ذریعہ نہیں تھا، مگر پہنچانے والی ذات کون تھی؟ اللہ پاک کی ذات تھی، تو اللہ نے ان کے کام کے نفع جاری کر دیے ہیں۔ اس طرح سے حوصلہ پیدا ہوتا ہے۔ ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم نے صرف اخلاص کہ اللہ تعالیٰ میں خالص اپنی رضا کے لیے یہ کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہماری آوازیں بھی اللہ دور دراز تک پہنچائے گا۔ لہٰذا اس آیت مبارکہ میں تو قرآن سنانے والے کی بات ہو رہی تھی کہ اگر وہ واقعی قرآن کو ایک نفع والی کتاب سمجھتا ہے، اس کا ایمان ہے کہ قرآن نفع والی کتاب ہے، تو پھر وہ اس کی دعوت کے لیے کھڑا ہو جائے۔ اگلی آیت مبارکہ میں بتایا جا رہا ہے جو قرآن سنے گا اس کا رویہ کیسا ہوگا۔